हमारे साथ इस वक्त बोल टीवी के एडिटर इन चीफ नज़ीर लगारी साहब मौजूद हैं। लगारी साहब, सबसे पहले मैं चाहूँगी कि आप अपना तज्जिया दें। कल का जलसा, कल का क्राउड किस तरह देखा आपने? मेरे ख्याल में एक बड़ा क्राउड था। एक पॉलिटिकल पार्टी का क्राउड हमेशा बड़ा होता है और उसे होना चाहिए, लेकिन जिस तरह के वो बताया जा रहा है कि इतना बड़ा था, उतना बड़ा नहीं था। 12 इससे बड़े क्राउड कराची ने देखे हैं। अल्ताफ हुसैन के जलसे होते थे, बहुत बड़े जलसे, और उसके अलावा पीपल्स पार्टी के जलसे हुए, बड़े जलसे हुए। मौलाना फजल रहमान का जलसा इस जलसे से बड़ा था। कई जलसे ऐसे हुए हैं जो इससे बड़े थे। और इस तरह ये हम एक माहौल अगर हम बना रहे हूँ कि जनाब ये तो कोई कमाल ही हो गया, कोई मौजज़ा हो गया, ऐसा कोई मौजज़ा नहीं हुआ है। ना तारीख़ में मौजज़े होते हैं। ये उन तमाम अनासर को जो पिछले 50 साल की काश्तकारी की गई है, इंतहा पसंदी की, जो है वो एक मिलिटेंसी की, एक इंतहा नस्ल परस्ती की, ये सारी स्टेट के ऑर्गन्स ने काश्तकारी की थी, उन सबको मिलाकर एक जगह जमा कर दिया गया है। उसका इज़हार इस शक्ल में हुआ है। मेरे ख्याल में कोई बहुत बड़ा, इसको आप पॉलिटिकल वो नहीं कह सकते हैं कि कारनामा हो गया है, कोई बहुत बड़ी चीज़ आ गई है। अच्छा लगारी साहब, लेकिन कहने वाले तो कह रहे हैं कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद हमने पहली बार इतना बड़ा क्राउड देखा है जो किसी लीडर ने इकट्ठा किया हो। मैं आपकी तरफ वापस भी आऊँगी। इस वक्त ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब भी हमारे साथ ही मौजूद हैं। फारूक साहब, कल आपने कराची के जलसे को किस तरह देखा है? आपकी नज़र में क्या वाकई जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद ये बड़ा क्राउड था? बहुत शुक्रिया। बिलीव भी मैंने अपने सामने लिखा होता, खैर आपने उसका खुद ही जिक्र कर दिया। मैंने प्रेसिडेंट अयूब खान के दौर के बाद सारी उनका भी दौर देखा हुआ 60s का। सारे लीडर्स की सियासत देखी है पाकिस्तान में, इसमें कोई शक नहीं है। जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद, मुझे आज भी याद है, मैं भी जाता था, स्कूल में था, उनके जलसों में सड़कों पे जाते थे, उनके क्या क्या वो जुलूस होते थे, उनकी जो प्रो डेमोक्रेसी मूवमेंट थी। तो इसमें कोई शक नहीं है, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के जलसे एज ए लीडर या वो थे या फिर अभी ये इमरान खान के जलसे। जब से ये उनका पहला तारीखी जलसा हुआ था 2010 में 30 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान में, और फिर एक 2011 में, और फिर 2012 में फिर उनका एक हुआ था 2013 में 23 मार्च को, मुझे याद है, मीनार पाकिस्तान में। माय पॉइंट इज दिस कि ये कोई फर्स्ट टाइम नहीं है जो हम देख रहे हैं इनके मेगा जलसा। ये तो पिछले चंद हफ्तों से भी अब देख रहे हैं। इनके 2018 के इलेक्शन से पहले भी इस तरह का एक वेव आया था। देखिए, मुझे थोड़ी तशवीश हुई है कि हमारे मोहतरम लगारी साहब अल्ताफ हुसैन की बात कर रहे हैं। अल्ताफ हुसैन एक नॉन दहशतगर्द, एक नॉन क्रिमिनल, एक नॉन एंटी पाकिस्तान आदमी था जिसने कराची को बर्बाद किया, और जिसके जलसे में लोग आते थे, कहते थे स्विच ऑन हो गया तो पूरा कराची बंद हो गया। लोग डर से आते थे, खौफ से आते थे, बोरीबंद लाशों के खौफ से आते थे। आई एम सॉरी, मुझे ये बात करनी पड़ी है, लेकिन एज ए सिटीजन पाकिस्तान मैं वो मादी का दौर नहीं भूल सकता हूँ। और क्रेडिट मैं समझता हूँ देना चाहिए PMLN की जो लास्ट गवर्नमेंट थी, जब नवाज शरीफ वॉज द प्राइम मिनिस्टर, कि उन्होंने रेंजर्स ने और सिक्योरिटी फोर्सेस ने ये ऑपरेशन किया और उनको फिर बिल्कुल उनको ख़त्म कर दिया। उनके मिलिट्री विंग अभी ऑल तो मैं देख रहा हूँ कि वो फिर उनका रिवाइवल होने की कोशिश हो रही है, जो कि पाकिस्तान, कराची की सिक्योरिटी, पाकिस्तान की कौमी सलामती के लिए एक बहुत ख़तरा है। एंड आई एम श्योर कि जो मौजूदा गवर्नमेंट है, दे विल ऑल्सो बी केयरफुल कि जो वो पता नहीं 21 पॉइंट की डील हुई है, क्या हुई हमें नहीं पता, जो पोलिटिकल उनकी हुई MQM के साथ, कि ये ना हो कि वो सियासी मसलियत के तहत कराची को एक मरतबा फिर उसी दौर में ले जाए जो कि मिस्टर अल्ताफ हुसैन का दौर होता था। बाय गिविंग देम देयर ऑफिसेज, बाय जितने देखे ना वो सीरियल टारगेट किलर्स हैं, उनको कैसे लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी, रेंजर्स ने इतनी कुर्बानियाँ दी पाकिस्तान के लिए, कराची की पुलिस ने, कराची की स्पेशल फोर्सेज ने, हमारे इंटेलिजेंस। लगारी साहब, मैं चाहूँगी कि थोड़ा सा आप बताएं कि कल का ये जो जलसा था जिस पर आपने सुना, फारूक हमीद साहब ने कुछ आपकी बात से इख्तलाफ किया। उन्होंने कहा है कि नहीं, ऐसा नहीं है, आप जिस जलसे की बात कर रहे हैं स्विच ऑन और स्विच ऑफ वाले, वो तो मामलात ही और थे। कल ये जो अवाम इकट्ठी हुई है, ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद की जो मनाजिर हैं जो अवाम ने कल देखे। अच्छा, थैंक्स गॉड के पाकिस्तान की मुक़्तदरा की बहुत अहम शख्सियतें हमारे मोहतरम जनाब ब्रिगेडियर साहब, उन्होंने कम से कम भुट्टो साहब के जलसे को भी इंडोर्स किया और उनके बारे में भी अच्छे कलमात कहे, जो हम पिछले 40-50 साल से कह रहे हैं, मगर वहाँ सुनवाई नहीं होती थी। अब खुद
انہوں نے ارشاد فرمایا اور پہلے بھی فرمایا انہوں نے کہ اسکول کے زمانے میں وہ بھی جایا کرتے تھے ان کے جلسوں میں دیکھا کرتے میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں لغاری صاحب، پہلے دن سے میں تو بھٹو کا فین رہا ہوں، پہلے دن سے بہت نوازش۔ میں آگے عرض کر رہا ہوں، آپ نے الطاف حسین کا میں نے نام لیا تھا، عمدن نام لیا تھا اور اس کا نام نہیں لینا چاہیے تھا مجھے، لیکن اس سارے کچھ کو کھڑا کس نے کیا تھا؟ میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں، میرے روبرو جس نے کہا تھا کہ یہ میں نے بنائی ہے، میں اس کا نام نہیں لینا چاہتا ہوں، کیونکہ یہاں پر اس فورم پر اور اس کیمرے کے سامنے وہ نام لینا مناسب نہیں ہے، لیکن ایک بڑا نام تو لے لیتے ہیں نا کہ ضیاء الحق نے بنایا تھا، اور ضیاء الحق نے اپنے اس طرح کے جو نسل پرست اور انتہا پسند اور فرقہ پرست تنظیمیں وہ خود بنائی تھی نا، ان کی فنڈنگ ہوئی تھی۔ جنگ میں کیا ہوا تھا؟ ایک خونی کھیل کھیلا گیا اور ہمارے پاکستان کے انتہائی خوبصورت خطے کو، خوبصورت سرزمین کو، جنگ کو، ہیر کی سرزمین کو ہم نے ایک دہشت گردی کی علامت بنا دیا تھا، ضیاء الحق نے کیا تھا۔ اور اس کے علاوہ بہت سی چیزیں تھیں جو انہوں نے پروڈیوس کی تھیں، اور کیونکہ ضرورت تھی ان کو، افغان جو وہاں پر وار ہو رہی تھی اس کے لیے استعمال کرنے کے لیے ان کو ضرورت تھی۔ پھر ان کی بہت سی باقیات ملک بھر میں پھیلی ہوئی ہیں اور بھی بڑھائی گئیں، پھر ان کو سب کو ملا کر اس جگہ پر جمع کر دیا گیا جس کا نام پی ٹی آئی ہے۔ یہ وہ سارے کا سارا ایلیمنٹ ہے جو پاکستان کے اندر پچھلے 40-50 سال سے امن کو، رواداری کو، برداشت کو، انسان دوستی کو اور روشن خیالی کو، ہر چیز کو تہس نہس کرنے پر تلا ہوا ہے۔ یہ وہ ایلیمنٹ ہے جو یہاں پر موجود ہے، جس کے ساتھ وہ سارا مائنڈ سیٹ موجود ہے، جو مائنڈ سیٹ ایسی چیزوں کو تیار کرتا ہے۔ میری شاید بات آپ کو نہ لگے کہ یہ میں کوئی معقولیت سے ہٹ کر بات کر رہا ہوں، آپ شاید یہ سمجھیں، لیکن میرا پورا تجزیہ یہ ہے کہ یہ وہ ایلیمنٹ ہے جو پاکستان کے آئین کو نہیں مانتا ہے، پاکستان کے رول آف لا کو نہیں مانتا ہے، پاکستان کے اداروں کو نہیں مانتا ہے، آئین کو ایبروگیٹ کرتا ہے، آئین کو سبورٹ کرتا ہے، آئین کو سسپینڈ کرتا ہے، آئین کو توڑتا ہے اور پھر اس کے بعد اس کو اپنا کارنامہ بتاتا ہے۔ یہ وہ ایلیمنٹ ہے سیاست میں، میرے خیال میں یہ لغاری صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ اچھا مجھے یہ بتائے گا بریگیڈیئر صاحب، کل جب خطاب کا آغاز کیا گیا تو سب سے پہلے عوام سے یہی پوچھا گیا کہ ہاتھ کھڑے کرو، یہ سازش ہے یا پھر یہ مداخلت ہے؟ تو عوام کی جانب سے ہاتھ کھڑے کیے گئے کہ سازش ہے، یہ مداخلت نہیں ہے۔ تو یہ ذرا لائن ڈرا کیجئے گا کہ آپ کا کیا کنکلوژن ہے، یہ سازش ہے، یہ مداخلت ہے، اور اوورآل کل کے جلسے سے عوام کیا پرسیو کریں؟ دیکھیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کے بعد تو یہ سازش والا جو ایلیمنٹ ہے نا، یہ میری نظر میں یہ تقریباً ختم ہی ہو چکا ہے، لیکن یہ ایسا لفظ ہے جو کہ پاکستان کے عوام کو اپیل کرتا ہے۔ اس میں آپ پولیٹیکل مائلیج بھی آپ لے سکتے ہیں، ہو سکتا ہے یہ پولیٹیکل مائلیج لے رہے ہوں، اٹ از کوائٹ پاسبل۔ میری نظر میں جو میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے یہ سازش کا لفظ، تو وہ تو 2-3 دفعہ آیا تھا، اور وہ دیکھیں سازش از ایٹ اے ویری لارج لیول، ایٹ دی اسٹیٹ لیول، ریاست کے خلاف سازش۔ اور وہ کیا تھا؟ لغاری صاحب ایگری ود می، اگرتلہ اس کا نام تھا، اگرتلہ سازش کیس۔ پھر اس کے بعد وہ اپنا آ گیا یہ ایک اور جو نیشنل عوامی پارٹی ہوتی تھی، حیدرآباد ٹریبیونل تھا، وہاں پہ وہ اس کو کہا گیا تھا وہ ایک سازش ہے پاکستان کے خلاف، پارٹی کو سپریم کورٹ نے بین کر دیا، ٹھیک ہے نا جی، اور بعد میں وہ نام ان کا چینج ہو گیا، نئی پارٹی اے این پی بنا دی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سازش از ان اے ویری براڈر کانٹیکسٹ، یہاں پہ مداخلت پہ سب ایگری کر گئے، ریاست کے ادارے بھی، نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اعلامیہ بھی، ایوری بڈی از ایگریڈ کہ یس مداخلت ہوئی ہے۔ مداخلت کس فارم میں ہوئی ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کے خلاف ایک uncalled for undiplomatic language، یہ بھی مداخلت ہے۔ نمبر 2 یہ بھی مداخلت ہو سکتی ہے کہ جناب آپ کے اگر ڈپلومیٹس ہیں وہ ہمارے پارٹی لیڈرز اور منحرف لوگوں سے مل رہے ہیں، یہ بھی مداخلت ہو سکتی ہے۔ پھر اگر راتوں رات لوگ جو ہیں ان کی وفاداریاں بدل گئی ہیں، یہ بھی مداخلت ہو سکتی ہے۔ تو لہٰذا مداخلت کی کئی فارمز ہوتی ہیں، لیکن یہ بات کلیئر ہے کہ اس مداخلت کے اگینسٹ ہم لوگ گئے ہیں، ہم نے اس کا پروٹیسٹ بولے یا ڈیمارچ بولے، لیکن وہ کیا تو گیا ہے نا، اس سے تو کوئی اپنا نہیں کہہ رہا کہ یہ مداخلت نہیں ہوئی ہے۔ اب بات میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، اس کنٹروورسی کو ختم کرنے کے لیے پھر ایک طریقہ ہے کہ دیکھیں جی ہماری عدلیہ بالکل آزاد ہے، ہماری عدلیہ سے بہتر محب وطن پاکستانی کوئی نہیں ہے،
پاکستان کے عوام ہم سب کا عدلیہ کے اوپر بھرپور اعتماد ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.